अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि तआला बरकातहू। अज़ीज़ तलबा, उम्मीद करते हैं कि आप सब बाखैरियत होंगे। आज हम एसएसएलसी फ़र्स्ट लैंग्वेज जो कि उर्दू है, उसके मतलब हमने पिछले दो वीडियोज़ में एग्ज़ामिनेशन 1 और एग्ज़ामिनेशन 2 के क्वेश्चन पेपर विथ की आंसर जान चुके हैं, पढ़ चुके हैं। अज़ीज़ तलबा, आज हम एसएसएलसी फ़र्स्ट लैंग्वेज का जो एग्ज़ामिनेशन थर्ड जो एग्ज़ाम हुआ वो रहा अगस्त 2024 में। ये एग्ज़ाम थर्ड जो हुआ है, आज हम उसके मॉडल क्वेश्चन पेपर और साथ ही साथ की आंसर जानने की कोशिश करेंगे। देखिए अजीज़ तलबा, यहाँ पर जो है मॉडल अगस्त 2024 मॉडल की आंसर्स मादरी उत्तरगढ़ू जो कि सब्जेक्ट कोड है 12U और जो प्रथम भाषा फर्स्ट लैंग्वेज उर्दू है। फर्स्ट लैंग्वेज उर्दू है जो कि एग्ज़ाम हुई है। देखें 2 तारीख अगस्त 2024 को ये एग्ज़ाम हुआ है। अजीज़ तलबा, हमारे एग्ज़ामिनेशन 1 और एग्ज़ामिनेशन 2 के क्वेश्चन पेपर विद की आंसर्स के वीडियोस हमारे चैनल के प्लेलिस्ट पर बनाए गए हैं। आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट पर जाकर पिछले तमाम वीडियोस को आप देख सकते हैं। बिल्कुल अजीज़ तलबा, चलें बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। दर्ज झैल सवालात के 4 मुतबादिल जवाब दिए गए हैं, सही जवाब मुंतखब करके लिखें। देखें पहला सवाल रहा, मानी के लिहाज से जुमले के किस्में हैं, वो है 2। इसी तरह सवाल नंबर 2, जिस जुमले में मसनद और मसनद अलिया इसम हो वो जुमला कहलाता है। मुफरद जुमला नहीं, मुरक्कब जुमला नहीं, जुमला फ़ेलिया नहीं, उसका सही जवाब है जुमला इस्मिया। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्ड। देखिए क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या है, समझ कर पढ़ा करो वरना फेल हो जाओगे। कवायद के लिहाज से ये जुमला कहलाता है। देखो समझ कर पढ़ा करो वरना फेल हो जाओगे, ये जो है जुमला तरदीदी, जुमला तरदीदी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर, कलाम में किसी वाक़या, क़िस्सा या रिवायत की तरफ इशारा करना कहलाता है। आप पढ़ चुके हैं, सनत तिबाक नहीं है, सनत इस्तिआरा नहीं है, सनत तकरार नहीं है, सनत तलमी जो है इसका सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 5, सनत तज़ाद का एक और नाम है। हाँ, सनत तज़ाद का और एक नाम सनत तिबाक, सनत तिबाक। नेक्स्ट इसी तरह क्वेश्चन नंबर 6 देखें, गज़ल का आखिरी शेर जिसमें शायर अपना तखल्लुस इस्तेमाल करता है कहलाता है। मतला नहीं, हुस्न मतला नहीं, बैतुल गज़ल नहीं, मख्ता जो है गज़ल का आखिरी शेर जिस शेर में शायर अपना जो है तखल्लुस इस्तेमाल करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 7, पहले दो लफ्ज़ों की मुनासिबत से तीसरे लफ्ज़ का जोड़ लिखें। बहुत आसान है, आगाज़ का अंजाम, आका का ग़ुलाम, खौल कही हुई बात, खोल छिलका। नेक्स्ट, बेवफा साबिका, वफादार जो है लाहका, जबाद जाहिद, मुहाफिल महफिल। बहुत आसान तरीके से। इसी तरह क्वेश्चन नंबर थर्ड, दर्जा झैल सवालात के जवाबात एक जुमले में लिखें, जो कि आपको 7 सवालात यहाँ पर दिए जाएंगे। देखिए सवाल नंबर 11 जो है, अदाए जाफरी ने बदायूं की खैरियत किस से दरियाफ्त की। जवाब रहा, अदाए जाफरी ने बदायूं की खैरियत जीलानी बानू से दरियाफ्त की। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 12, हर फर्द और हर कौम की पैदाइशी हक क्या है। जवाब, आज़ाद रहना हर फर्द और हर कौम का पैदाइशी हक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 13, इलेक्शन की कौन सी मीटिंग बाकी थी। जवाब, इलेक्शन की आखिरी मीटिंग बाकी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 14, ज़ाफ़रान की बेकदरी के मुतल्लिक़ कौन सी कहावत मशहूर है। जवाब, ज़ाफ़रान की बेकदरी के मुतल्लिक़ गधा क्या जाने ज़ाफ़रान की कदर, ये कहावत मशहूर है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 15, देखिए क्वेश्चन नंबर 15 क्या है, अखलाक के मोती किसने बरसाए। जवाब, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने अखलाक के मोती बरसाए। नेक्स्ट नंबर 16, नज़म रिश्वत में जोश मलिह आबादी ने अपनी बस्ती को किन लोगों का पागल खाना कह रहे हैं। जवाब, नज़म रिश्वत में जोश मलिह आबादी अपनी बस्ती को नासहों का पागल खाना कह रहे हैं। नेक्स्ट नंबर 17,
شاعر دلاور فگار کے مطابق مچھر کی نظر میں انسان کا قاتل کون ہے؟ جواب، شاعر دلاور فگار کے مطابق مچھر کی نظر میں انسان کا قاتل خود انسان ہے۔ نیکسٹ، سوال نمبر 4، درج ذیل سوالات کے جواب 2 یا 3 جملوں میں لکھیں۔ تو سوال نمبر پہلا رہا، دیکھیں کوشچن نمبر 18، 9 ذی الحج کو عازمین حج نے کیا کیا؟ جواب دیکھیں، 9 ذی الحج کو عازمین حج نے صبح کی نماز پڑھی اور منا سے روانہ ہوئے، عرفات آ کر ٹھہرے۔ نیکسٹ کوشچن نمبر 19، کیا دیکھیں، غلام اور خدام کے حسن و سلوک کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا؟ جواب، اپنے غلاموں کے حق میں انصاف کرو، جو خود کھاؤ ان کو کھلاؤ اور جو خود پہنو ان کو پہناؤ۔ نیکسٹ نمبر 20، کوشچن نمبر 20 دیکھیں، بدایوں پہلے کیسا شہر تھا؟ جو بدایوں مصنفہ نے دیکھا اور جتنا بھی دیکھا تھا اس میں خدامت پسندی تھی، بے لچک اصولوں کی پابندی تھی اور ایک طرح کی بے ساختہ سے خود ساختگی تھی۔ بدایوں شہر ایک زمانہ میں ثقافت کا مرکز رہا تھا۔ نیکسٹ نمبر 21، دیکھیں کوشچن نمبر 21 کیا پوچھ رہا ہے؟ پطرس بخاری کا پورا نام کیا ہے اور ان کا روزانہ جاگنے کا معمول کیا تھا؟ جواب، پطرس بخاری کا پورا نام سید احمد شاہ بخاری تھا، روزانہ جاگنے کا وقت 10 بجے تھا۔ نیکسٹ نمبر 22، دیکھیں کوشچن نمبر 22 میں کیا پوچھ رہا ہے؟ دنیا کے کون کون سے ممالک میں زعفران کی کاشت کی جاتی ہے؟ جواب، دنیا کے گنے چنے ممالک میں زعفران کی کاشت کی جاتی ہے۔ ایران، اسپین، فرانس، برطانیہ، مراکش اور ہندوستان کی ریاست جموں کشمیر اس کی کاشت کے لیے مشہور ہے۔ نیکسٹ نمبر 23، کوشچن نمبر 23 دیکھیں کیا ہے؟ بہار کے موسم میں چڑیاں کیا کرتی ہیں؟ جواب، بہار کے آنے سے چڑیاں خوش ہو کر ہر طرف اتراتی پھرتی ہیں، ہوا ناچتی پھرتی ہے اور چڑیاں گاتی پھرتی ہیں۔ نیکسٹ نمبر 24، کوشچن نمبر 24 دیکھیں، حضرت امام حسین کے رخصت سفر باندھتے ہی کون سا منظر سامنے آیا؟ جواب، حضرت امام حسین کے رخصت سفر باندھتے ہی شور مچ گیا کہ شاہ امام جنگ کو نکل پڑے، تمام لوگ رونے لگے، شہر بانو امام حسین کے قدموں سے لپٹی ہوئی تھی، بکھرے ہوئے بال پریشان گھر میں امام حسین کے ساتھ ساتھ گھوم رہی تھی، بیٹی سکینہ اپنے والد کے پٹکے کمر بند کو ہاتھوں سے پکڑے ہوئے تھیں۔ یہ جو تھے امام حسین کے رخصت سفر باندھنے کا منظر تھا۔ نیکسٹ کوشچن نمبر 25، نسل آدم کو اللہ نے آزادی دی مگر زمینی لکیروں سرحدوں سے اس کی زندگی میں کیا تبدیلی آئی؟ جواب، انسان نے کئی آڑی ترچھی لکیروں کی شکل میں سرحدوں کو بنا کر خود اپنے ہاتھوں بنائے ہوئے جال میں پھنس گیا ہے۔ نیکسٹ کوشچن نمبر 26، دلاور فگار نے نظم مچھر کا الٹیمیٹم کے آخری شعر میں کیا کہا ہے؟ جواب، آخری شعر میں دلاور فگار طنزیہ انداز میں کہہ رہے ہیں، اگر سیٹھ جی تیرے خون پسینے کی کمائی چھین لیں تو خوشی سے دیتا ہے اور تجھے اس بات کا احساس نہیں ہوتا۔ نیکسٹ نمبر 27، شاد عظیم آبادی نے ربائی میں کون سی حقیقت بیان کی ہے؟ جواب، شاعر شاد عظیم آبادی نے ربائی میں دنیا کے اتار چڑھاؤ کو بیان کیا ہے اور اسی کو زمانے کی گردش کا نام دیا ہے۔ انسان دنیا میں باقی نہیں رہے گا لیکن دنیا کا یہ نظام قیامت تک یوں ہی چلتا رہے گا۔ نیکسٹ کوشچن نمبر 5، درج ذیل سوالات کے جوابات 3 یا 4 جملوں میں لکھیں، جس سے آپ کو 11 سوالات پوچھے جائیں گے، ایک سوال کے لیے 3 مارکس، اس طرح 33 مارکس آپ کو یہاں پر مل سکتے ہیں۔ سب سے پہلے رہا، متن کے حوالے سے جملوں کی وضاحت کیجیے۔ دیکھیں کوشچن نمبر 28، زیادہ سے زیادہ جو سزا دی جا سکتی ہے بلا تعمل دے دو۔ جواب، یہ جملہ خور فیصل سبق سے لیا گیا ہے، اس کے مصنف مولانا ابوالکلام آزاد ہیں۔ مولانا ابوالکلام آزاد نے کٹہرے میں کھڑے ہو کر جج کے سامنے اٹلی کے قتیل صداقت گارڈینر برونو کا کہا ہوا جملہ بیان کیا۔
नेक्स्ट नंबर 20, फिर सारा देश हमारे मोहल्ले जैसा क्यों ना बने। जवाब, ये जुमला अफसाना दृष्टि से लिया गया है। इसकी मुसन्निफ़ा ज़ोहरा जमाल हैं। विद्याचरण की तकरीर सुनते हुए मजमुआ में बैठी इंदुमती ये जुमला सोच रही थी। नेक्स्ट नंबर 30, आप सहरखीज़ हैं, ज़रा हमें भी सुबह जगा दिया कीजिए। ये जुमला सवेरे जो कल आँख मेरी खुली सबक से लिया गया है। इसके मुसन्निफ़ पतरस बुखारी हैं। ये जुमला मुसन्निफ़ ने अपने पड़ोसी लाला कृपा शंकर ब्रह्मचारी से ब्रिस्बेल में तस्करा किया। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 31, दर्ज झैल नसर निगार का तारुफ लिखें। उसमें रहा सैयद सुलेमान नदवी। जवाब रहा सैयद सुलेमान नदवी। हयात विलादत देखें 1884 ईस्वी में, वफ़ात 1953, पाकिस्तान में। काबिलियत जय्यद आलिम, मौर्रिख और मुहक़्क़िक़ व निक़ाद। उनके तसानिफ़ रहे अर्जुल कुरान, रहमत आलम, हयात शिबली, खुतबात मदरस, नक़ूश सुलेमानी, सीरत आयशा। नेक्स्ट, दर्ज झैल शायर का तारुफ लिखें। कौन रहा? मीर अनीस। नाम मीर बबर अली, क़लमी नाम मीर अनीस। हयात विलादत उनकी 1802 फैज़ाबाद, वफ़ात 1874। काबिलियत देखें फ़ारसी, अरबी, दीनी उलूम में माहिर। इसके अलावा इल्म नजूम, रम और फ़न सिपाहगिरी में महारत हासिल थी। अनीस मरसिया के अजीम शायर माने जाते हैं। नेक्स्ट, दर्ज झैल अशार की तशरीह कीजिए। क्वेश्चन नंबर 33, कौन सा रहा शेर? आगोश में साहिल के क्या लुत्फ़ सुकूं इसको, ये जां अज़ल ही से परवरदा तूफ़ान है। जवाब, ये शेर असगर गोंडवी की गज़ल से माखूज़ है। शायर कह रहे हैं कि ये अक़ल के बस की बात नहीं, ये इश्क का कमाल है, जिसने ख़तरा में समंदर और ज़र्रा में बयाबा दिखला दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 34, ये जन्नत मुबारक रहने रहे जाहिदों को कि मैं आपका सामना चाहता हूँ। जवाब, ये शेर अल्लामा इकबाल की गज़ल से माखूज़ है। शायर कहती हैं, ऐ अल्लाह जन्नत उन लोगों को दे दे जो तेरी इबादत करके जन्नत हासिल करना चाहती हैं। मैं तेरा सच्चा आशिक हूँ, तेरा दीदार ही मेरे लिए जन्नत है। नेक्स्ट 35, सबका तू मदावा कर डाला, अपना ही मदावा कर ना सके। सबके तू गरेबां से डाले, अपना ही गिरेबां भूल गए। जवाब, ये शेर इसरारुल हक मिजाज की गज़ल से लिया गया है। शायर कहते हैं, हमने दूसरों का इलाज तो कर दिया, अपना इलाज कर ना सके। सबके फटे गिरेबां तो सी डाले, अपना ही गिरेबां सी ना सके। नेक्स्ट, दर्ज अल्फाज को जुमलों में इस्तेमाल करो। ख़ता, सूरत, ख़बर। जवाब देखें ख़ता, अगर कोई ख़ता करे तो माफ़ करो। सूरत, हर इंसान अपनी सूरत आईने में ज़रूर देखता है। ख़बर, मेरा दोस्त हमेशा अच्छी खबर लाता है। नेक्स्ट नंबर 37, मुफरद जुमला की तारीफ़ में मिसाल लिखिए। जवाब देखें, मुफरद जुमला वो जुमला है जो एक ही मसनद और मसनद अलिया से बना हो। मसलन रात गुजारी, मनादी हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 38, सनअत तकरार की तारीफ़ बयान करते हुए मिसाल लिखिए या सनअत इस्तारा की तारीफ़ में मिसाल लिखिए। देखिए, सबसे पहले सनअत तकरार जो है, ऐसा शेर जिसमें एक ही लफ्ज़ को दोहराया जाता है उसे सनअत तकरार या सनअत तकरीर कहते हैं। मसलन असगर से मिले लेकिन असगर को नहीं देखा। अशार में सुनते हैं कुछ कुछ वो नुमाया हैं। सनअत तकरार से कोई भी शेर की मिसाल आप लिख सकते हैं। नेक्स्ट जवाब, ऐसा शेर जिसमें किसी लफ्ज़ के हकीकी मानी के बजाय मजाजी मानी मुराद लिए जाएं, लेकिन हकीकी और मजाजी मानों में ताल्लुक़ तशबीह का हो तो इसको सनअत इस्तारा कहते हैं। मसलन, कोई दम का मेहमा हूँ, ए अहल महफिल, चिराग सह हूँ बुझा चाहता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 6, दर्ज झैल सवालात के तफसीली जवाबात लिखिए जिससे आपको 4 मार्क्स हासिल होंगे। अपनी निसाबी किताब में शामिल हमद या नात के इब्तदाई 4 अशार लिखें। तो पहले हमद देखें। सदाए कुन से अब तक शबाब तेरा है, अयाम भी तू है और पनाह हिजाब तेरा है।
کسی بھی در سے اجالوں کی بھیک کیا مانگیں، اندھیری شب بھی تیری آفتاب تیرا ہے۔ صنم تیرے ہیں خدا ناشناس بھی تیرے، نماز عشق کا ہر ایک نصاب تیرا ہے۔ رضا تیری ہے غفور الرحیم بھی تو ہے، غضب و قہر بھی تیرا ثواب تیرا ہے۔ نعت شریف کے اشعار: کچھ کفر نے فتنے پھیلائے، کچھ ظلم نے شعلے بھڑکائے، سینوں میں عداوت جاگ اٹھی، انسان سے انسان ٹکرائے۔ پامال کیا برباد کیا کمزور کو طاقت والوں نے، جب ظلم و ستم حد سے گزرے تشریف محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم لے آئے۔ رحمت کی گھٹائیں لہرائیں، دنیا کی امودیں بر آئیں، اکرام و عطا کی بارش کی، اخلاق کے موتی برسائے۔ تہذیب کے شمع روشن کے، اونٹوں کے چرانے والے نے، کانٹوں کو گلوں کی قیمت دی، ذروں کے مقدر چمکائے۔ عزیز طلباء، کوشچن نمبر 40 دیکھیں۔ کسی ایک نظم کا خلاصہ لکھیں، جگنو یا پھر سرحدوں کا جال۔ تو سب سے پہلے جگنو دیکھتے ہیں۔ جگنو نظم فراق گورکھپوری کی تاثراتی نظم ہے۔ یہ نظم ماں کی یاد میں لکھی گئی ہے۔ اس نظم میں ایک یتیم بچے کا درد سمایا ہوا ہے۔ شاعر کی عمر 20 سال تھی جب انہوں نے یہ نظم لکھی۔ شاعر کے پیدا ہوتے ہی ماں کا انتقال ہو گیا اور دونوں ایک دوسرے کو نہ دیکھ سکے۔ نیکسٹ، شاعر کو کھلائیوں اور دائیوں نے پالا تھا۔ جب بھی برسات کی آمد ہوتی ہر طرف جگنو دکھائی دیتے تو دائیاں اور کھلائیاں کہتی تھی کہ جگنو بھولی بھٹکی روحوں کو راستہ دکھاتی ہیں۔ میرے دل میں یہ خواہش ہوتی تھی کہ کاش میں ایک جگنو ہوتا اور اپنی ماں کی بھٹکی ہوئی روح کو راستہ دکھا کر گھر لاتا۔ آج بھی وہ برساتیں آتی ہیں، جگنو اڑتے ہیں، مگر یہ حقیقت جان چکا ہوں کہ جگنو کسی بھٹکی روح کو راستہ نہیں دکھاتے۔ ایک حسین جھوٹ تھا جو عمر کے تقاضے نے مجھ سے چھین لیا۔ یا سرحدوں کا جال، یہ نظم سید سلیمان خمار کی لکھی ہوئی آزاد نظم ہے جس میں نہایت سہل انداز میں عالمی مسئلے کو بیان کیا گیا ہے۔ شاعر کہتے ہیں کہ جب دنیا کا وجود ہوا تو اللہ تعالیٰ نے زمین پر کوئی حدود یا سرحد نہیں تھی۔ انسان نے اپنے مفاد اور ترقی کے نام پر دنیا کو سرحدوں میں تقسیم کر دیا، جس سے انسان کے تمام آزادیاں جو زمین پر کہیں بھی آنے جانے کے لیے تھیں وہ ختم ہو گئیں۔ آسانی سے بغیر کسی رکاوٹ کے وہ ایک ملک سے دوسرے ملک کو جا نہیں سکتا۔ انسان بنائے ہوئے اس جال میں خود پھنس کر رہ گیا ہے۔ نیکسٹ، کوشچن نمبر 41 بحث کیجئے۔ پنڈت جواہر لال نہرو اردو کے سچے دوست تھے۔ جواب: پنڈت جواہر لال نہرو کو اردو سے دلی لگاؤ تھا۔ اردو نہرو جی کی والدہ اہلیہ، دادی اور نانی کی مادری زبان تھی اور انہوں نے خود مولانا آزاد سے اردو کا درس لیا تھا۔ نیکسٹ، پنڈت نہرو کی اردو دوستی کا یہ ناقابل فراموش واقعہ ہماری نسل تک پہنچنا ضروری ہے کہ جب آئین ساز اسمبلی قومی زبانوں کا مسئلہ پیش آیا تو نہرو نے جو فہرست پیش کی ان میں اردو بھی تھی۔ اس پر کانگریس سیٹ نے چلا کر پوچھا، اردو بھلا کس کی مادری زبان ہو سکتی ہے؟ پنڈت نہرو نے اسی جھلاہٹ میں چیخ کر جواب دیا، اردو میری اور میری دادی کی زبان ہے۔ اردو کے فروغ کے لیے ہمیشہ انہوں نے مخلصانہ کوششیں کی۔ وہ ادیبوں اور شاعروں سے بہت قریب تھے، خاص طور پر اردو شاعروں اور ادیبوں کی بہت عزت کیا کرتے تھے۔ یہ تھے اردو دوست ہندوستان کے اولین وزیر اعظم پنڈت جواہر لال نہرو، جن کا جواب ملنا مشکل ہے۔ نیکسٹ، نمبر 42 امیر خسرو کی شاعرانہ اور فنکارانہ صلاحیتوں کے بارے میں آپ کیا جانتے ہیں؟ یا پھر ودیا چرن جی نے آپریشن کے بعد کی تقریر میں بھارت کے متعلق کیا کہا؟ تو پہلا رہا، امیر خسرو بچپن ہی سے بلا کے ذہین تھے، شعر بڑی اچھے ترنم سے پڑھتے تھے۔ خواجہ عزیز الدین نے آپ کی شاعری سن کر آپ کو سلطانی تخلص اختیار کرنے کا مشورہ دیا۔ علاؤالدین خلجی کے زمانے میں شاعری کی ترقی ہوئی اور آپ بادشاہوں کی مدح میں قصیدے لکھے۔ مبارک شاہ خلجی کی فرمائش پر ایک مثنوی نحو سپر لکھی۔ آپ فن موسیقی کے ماہر تھے، آپ مختلف سروں کے موجد کہلائے۔ نیکسٹ، قوالی کی موجودہ طرز آپ ہی کے ایجاد ہے۔ اعلیٰ موسیقی ستار کی ایجاد آپ نے کی۔
मशहूर मौसीक़ार गोपाल को शिकस्त देकर नायक का मर्तबा हासिल किया। आप फ़ारसी और हिंदी आमीज़ अशआर, पहेलियों, मामूल और चुटकुलों से सबको महफूज करते थे। नेक्स्ट जवाब, भारत एक माँ है। अय हिंदुओं, मुसलमानों, सिखों, ईसाइयों, पारसियों, दूसरे धर्मों के पालन करने वालों, आज ये माँ इतने बड़े संकट में है जहाँ कोई सच्चा मार्गदर्शक नहीं रहा। भाइयों, हम माजी के खंडरों में तारीख के आसार देख रहे हैं और हमारे जवान बच्चे रोटी रोज़ी को तरस रहे हैं। हमारे घर, जिनके आंगनों में हमारे बालक विद मांग रहे हैं, माँ से रोटी मांग रहे हैं, कपड़ा साबुन मांग रहे हैं, हमारी तवज्जो अपनी तरफ खींच खींच कर कह रहे हैं। तारीख हमें आगे बढ़ना सिखाती है, इस काल से दूसरा काल में प्रवेश करना सिखाती है। नेक्स्ट, जो मिर्च मसाला 4 आने सेर मिलता था, 50, 100 और 150 रुपये किलो हो गया है। अगर हम प्राचीन काल के खंडरों में जाकर संन्यास ले लें तो बाज़ारों में जर्मन की तरह 1 किलो आलू भी लाखों में मिलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 43 दर्ज इबारत को गौर से पढ़िए और नीचे दिए गए सवाल के जवाबात लिखिए। दोस्तों, यहाँ पर आपको एक महमूद गजनवी का एक वाक़या दिया है जिससे आपको 2 सवाल पूछेंगे। वो 2 सवाल से आपको मुकम्मल 4 मार्क्स हासिल होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 44 देखें। ख़त के अज्जाए तरकीबी का लिहाज रखते हुए दर्ज झैल खतूत में से कोई एक ख़त आपको यहाँ पर लिखना होगा। देखिए, पहला ख़त, अपने मीर मुअल्लिम मुअल्लिमा के नाम में ख़त लिखो जिसमें अपने भाई की बहन की शादी के मौके पर 2 दिन की छुट्टी की दरख्वास्त हो, जिसमें पहले शहर का नाम और तारीख़ होना चाहिए, अलक़ाब होना चाहिए, ख़त का मज़मून 2 दिन की छुट्टी है और फिर इख्तिताम। या अपने दोस्त सहेली के नाम में ख़त लिखो जिसमें इम्तिहानात की तैयारी का ज़िक्र हो। बिल्कुल इसी तरह शहर का नाम और तारीख़, अलक़ाब व आदाब, ख़त का मौज़ू इम्तिहानात की तैयारी है, फिर इख्तिताम है। अज़ीज़ तलबा, इसी तरह क्वेश्चन नंबर 45 देखें। किसी एक उन्वान पर आपको मज़मून लिखना होगा, जहेज़ की लानत। लेकिन जहेज़ की लानत में पहला रहा जवाब, क़ौल या शेर या फ़िक्रे से आप तमहीद शुरू करनी होगी। फिर नफ्स मज़मून में जहेज़ का लेन देन, जहेज़ से होने वाले असरात, जहेज़ के मुतल्लक़ का क़ानून, फिर ख़ातिमा में इयादा अपनी राय का इजहार करना। नेक्स्ट, चंद्रयान सुवम में तमहीद लिखना होगा, क़ौल शेर या फ़िक्रा, नफ्स मज़मून, चंद्रयान सुवम का आगाज़, चंद्रयान सुवम की कामयाबी, मुल्क की साइंसी तरक्की पर असरात, फिर इख्तिताम। अज़ीज़ तलबा, ये रहा SSLC फर्स्ट लैंग्वेज एग्जामिनेशन 3rd का क्वेश्चन पेपर विद आंसर्स। अज़ीज़ तलबा, उम्मीद करता हूँ कि बिल्कुल इसी तरह के नेक्स्ट आपको सीरीज़ चल रहे हैं, फिर उसके बाद एनुअल एग्ज़ाम में बिल्कुल इसी तरह के मॉडल से आपको क्वेश्चन पेपर आएंगे। आप देख लीजिए, 1 मार्क्स से, 2 मार्क्स से, RC स्टेटमेंट और 4 मार्क्स से जो लेसन से जो सवाल पूछे गए हैं, आप पिछले ईयर के क्वेश्चन पेपर्स पढ़ लीजिए, देख लीजिए, जिससे आपको आसानी से पढ़ने में फ़ायदा हासिल हो सके। अज़ीज़ तलबा, बिल्कुल इसी तरह अगले वीडियो में मिलते हैं। तब तक के लिए आप हमारे साथ बने रहें, हमारे वीडियोस को देखते रहें, सुनते रहें, अपने दोस्तों में शेयर करते रहें, अपने हाई स्कूल के ग्रुप्स वगैरह में शेयर कीजिए ताकि उनको भी थोड़ा ना बहुत इससे फ़ायदा हासिल हो सके। चलिए अज़ीज़ तलबा, फिर अगले कॉन्सेप्ट के साथ अगले वीडियो में मिलते हैं। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातहू।